बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट वाइटल आर्गन के बारे में जिसको हम गुर्दा या किडनी कहते हैं। तो अगर इन गुर्दों में कोई ख़राबी आ जाए या इनके काम करने की जो सलाहियत है वो कम हो जाए, या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बहुत ही एडवांस स्टेज पर ये गुर्दे काम करना बिल्कुल ही छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, ऐसे केसेस हमारी कंट्री में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी से किडनी फेलियर के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी इलामात, ऐसी कौन से सिम्टम्स हैं कि जिससे हमें पता चल जाए कि हमारे गुर्दे ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे या इनमें कोई ख़राबी आ गई है। तो अगर हमें पता चल जाए कि हमारे गुर्दे में कोई ख़राबी आ गई है, तो इस कंडीशन में हमारा जिस्म कौन सी इलामात, कौन से सिम्टम्स ज़ाहिर करता है, तो हम इन गुर्दों को मज़ीद ख़राब होने से पहले ही इलाज करवा सकते हैं, जिससे हम गुर्दों की ख़राबी से बच सकते हैं या गुर्दों के फ़ेल होने से बच सकते हैं। तो अब मैं आपको मुख्तसर सा बताऊं कि हमारे गुर्दे हमारे जिस्म में काम क्या करते हैं, इनकी वर्किंग क्या है। तो हमारे जिस्म में जितने भी वेस्ट मटेरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन है, हमारे गुर्दे इन वेस्ट मटेरियल को हमारे जिस्म से बाहर निकालते हैं। अब मिसाल के तौर पे हम खाना खाते हैं, तो उस खाने में जितने भी मौसर और अच्छे अज्जा हैं, हमारा जिस्म इन अज्जा को रख लेता है, और जो खाना बच जाता है यानी जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह है, गुर्दे इनको पेशाब के ज़रिए यानी यूरिन के ज़रिए बाहर निकाल देते हैं, जिनको हम यूरिया और क्रिएटिनाइन कहते हैं। तो अगर इन गुर्दों में कोई ख़राबी आ जाए या इनके काम करने की जो सलाहियत है वो कम हो जाए, तो गुर्दे इन वेस्ट मटीरियल यानी इन फासद मादों यूरिया और क्रिएटिनाइन को प्रॉपर तरीके से बाहर नहीं निकाल सकते। तो होता ये है कि ये जो वेस्ट मटीरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन है, ये हमारी बॉडी में शामिल होना शुरू हो जाते हैं। तो आपने सुना होगा कि डॉक्टर आपको कहते हैं कि आपकी बॉडी में यूरिया और क्रिएटिनाइन बढ़ गए हैं, यानी आपके गुर्दों में कोई ख़राबी आएगी तो डॉक्टर आपको बोलेंगे कि आपके जिस्म में यूरिया और क्रिएटिनाइन बढ़ गया है। और दूसरा, इन गुर्दों का हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन बनाने में बहुत अहम रोल होता है। हीमोग्लोबिन हमारी बॉडी में सेल होते हैं जिनको रेड ब्लड सेल्स कहा जाता है, और इन्हीं की वजह से हमारे खून का जो रंग है वो लाल होता है। और आरबीसी का हमारी बॉडी में बहुत अहम रोल है, यानी ये हमारी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन की सप्लाई को देखते हैं। तो अगर हमारे गुर्दे में कोई ख़राबी आ जाए तो ज़ाहिर है कि आरबीसी बनना कम हो जाएंगे, आरबीसी में कमी हो जाएगी, और पूरे जिस्म में ऑक्सीजन की कमी भी होगी। तो इससे रिलेटेड इलामात, इससे रिलेटेड जो सिम्टम्स हैं, वो भी हमारे जिस्म जो है वो शो करेगा। और अब देखते हैं कि ऐसी कौन सी इलामात हैं, ऐसी कौन सी सिम्टम्स हैं कि जिससे हमें अंदाज़ा हो जाए कि हमारे गुर्दे जो हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे, और हम एडवांस स्टेज की तरफ जाने से पहले ही इनका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाएं, इनका इलाज करवाएं और गुर्दे फेल होने से बच जाएं। तो जैसा कि आपको बताया था कि हमारे गुर्दों का काम क्या है, कि जिस्म से वेस्ट मटेरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन को जिस्म से बाहर निकालना। तो अगर गुर्दों में कोई ख़राबी आएगी, ये सही तरह से काम नहीं करेंगे, तो ये जो वेस्ट मटेरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन है, ये बजाय बाहर निकलने की ये जिस्म में जमा होना शुरू हो जाएंगे, और आपको पेशाब में भी कहीं ना कहीं बदलाव महसूस होगा, यानी आपको पेशाब कम आने लगेगा, पेशाब पीला हो जाएगा, पेशाब की फ्रीक्वेंसी कहीं ना कहीं चेंज होने लगेगी, आपको पेशाब कम आ रहा होगा। और इसके साथ साथ आपको पेशाब के कलर में भी चेंजिंग नज़र आएगी, यानी जो रूटीन के मुताबिक ट्रांसपेरेंट कलर होता है वो नहीं रहेगा, बल्कि पेशाब का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। और इसके साथ साथ आप देखेंगे कि आपको पेशाब में झाग भी नज़र आ रही है, यानी जिस तरह की झाग सरफ से बनती है, उसी तरह की झाग आपको पेशाब में भी नज़र आएगी। जिसका मतलब ये है कि आपको पेशाब के ज़रिए आपकी जो जिस्म से प्रोटीन है वो निकल रही है, यानी आप जब यूरिन करेंगे तो आपके यूरिन के साथ साथ आपकी पूरी बॉडी में से प्रोटीन भी पेशाब के ज़रिए से बाहर निकलेगी, जो आपको झाग की सूरत में नज़र आएगी। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि आपके जो पेशाब का कलर है वो रेडिश हो जाता है, यानी आपको पेशाब के ज़रिए से खून आने लगता है। और अगर आपको कहीं न कहीं इस तरह की इलामात देखने को मिलती हैं, तो बगैर देर किए फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें, और डॉक्टर से अपना मुकम्मल चेकअप करवाएँ कि हो सकता है कि आपके जो गुर्दे हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे, और आप कहीं किडनी फेलियर की तरफ तो नहीं जा रहे। तो जैसा कि आपको बताया था कि हमारे गुर्दों का काम क्या है, कि हमारे जिस्म से वेस्ट मटेरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन को पेशाब के ज़रिए से बाहर निकालना। तो अगर हमारे गुर्दे ठीक तरीके से काम नहीं करेंगे, तो ये जो वेस्ट मटेरियल यानी यूरिया और क्रिएटिनाइन है, ये हमारे बॉडी में शामिल होना शुरू हो जाएंगे, जिसकी वजह से ये होता है कि आपको अपनी बॉडी में कहीं ना कहीं सूजन, कहीं ना कहीं स्वेलिंग देखने को मिलती है, जिसे हम एडीमा कहते हैं। यानी आपको आंखों के नीचे एडीमा हो सकता है, सूजन स्वेलिंग हो सकती है, आपको घुटनों से नीचे
پیروں میں سویلنگ ہو سکتی ہے، تو آپ کو فوراً الرٹ ہو جانا چاہیے۔ اور یہاں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو سویلنگ ہے، یہ جو سوجن ہے، یہ آپ کو گردوں کی خرابی کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، اور دوسرا اگر آپ کا لیور ٹھیک طریقے سے کام نہیں کر رہا، آپ کے لیور کے فنکشن جو ہیں وہ ڈسٹرب ہیں، تو اس وجہ سے بھی آپ کو یہ سویلنگ، یہ سوجن ہو سکتی ہے۔ اور تیسرا اگر آپ کو کارڈک پرابلم ہے، یعنی آپ کو کوئی دل کا مسئلہ ہے، تو تب بھی یہ آپ کو سوجن ہو سکتی ہے۔ تو تینوں میں سے کوئی بھی مسئلہ ہو، اگر آپ کو اس طرح کی علامات ظاہر ہو رہی ہوں تو فوراً آپ کو الرٹ ہو جانا چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اگلا سمٹم کیا ہے۔ تو آپ کے گردوں کا آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں بہت اہم رول ہے۔ یعنی اگر آپ کے گردے پراپر طریقے سے ان ویسٹ میٹیریل یعنی یوریا اور کریٹینائن کو جسم سے باہر نکال رہے ہیں، تو آپ کا خون جو ہے ان ویسٹ میٹیریل سے بالکل صاف رہے گا، اور ان کا جو بلڈ پریشر ہے، ان کا جو پریشر ہے وہ بھی کنٹرول رہے گا۔ تو اگر یہ یوریا اور کریٹینائن یہ جسم سے باہر نہیں نکلیں گے، آپ کے گردے پراپر ورکنگ نہیں کریں گے، تو یہ جو ویسٹ مٹیریل ہیں یہ خون میں شامل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور کہیں نہ کہیں پھر آپ کا بلڈ پریشر بھی تیز ہوگا، کیونکہ آپ کے خون میں یہ ویسٹ مٹیریل مل گئے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ بڑھنے لگے گا، اور پھر میڈیسنز لینے کے باوجود آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہوگا۔ تو اگر آپ کو اس طرح کی علامات، اس طرح کے سمٹمز ظاہر ہوں، تو فوراً اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اپنا مکمل چیک اپ کروائیں کہ کہیں آپ کا بلڈ پریشر جو ہے آپ کے گردوں کی خرابی کی وجہ سے تو نہیں بڑھ رہا۔ تو جیسا کہ آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے گردوں کا ہمارے جسم میں ہیموگلوبن بنانے میں بہت زیادہ اہم رول ہے۔ تو اگر ان گردوں کی ورکنگ ایفیشنسی کم ہو جائے گی تو ہمارے جسم میں ریڈ بلڈ سیلز کم بنیں گے، یعنی ہیموگلوبن کم ہو جائے گا، یا یوں کہہ لیجئے کہ آپ کو انیمیا ہو جائے گا۔ تو جب آپ کو انیمیا ہوگا تو آپ کے جسم میں آکسیجن کی سپلائی متاثر ہوگی، یعنی پوری باڈی کو آپ کے آکسیجن پراپر طریقے سے نہیں ملے گی، جس کی وجہ سے آپ کو تھکاوٹ، کمزوری اور سستی محسوس ہوگی، یعنی آپ کا دل کرے گا کہ میں کام ہی نہ کروں۔ آپ سو کر اٹھیں گے تو آپ کو تھکاوٹ بہت زیادہ محسوس ہوگی، آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے جسم میں انرجی، پاور نہیں ہے۔ تو یہ تب ہوتا ہے جب آپ کی باڈی بہت زیادہ انیمک ہو جاتی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ سستی، یہ کمزوری، یہ تھکاوٹ محسوس ہو تو آپ کو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، اپنا مکمل ٹریٹمنٹ کروائیں، مکمل چیک اپ کروائیں کہ کہیں آپ کڈنی فیلئر کی طرف تو نہیں جا رہے۔ اور اگر آپ کو انیمیا ہوگا تو آپ میں ہیموگلوبن کی کمی ہو جائے گی، تو آپ کو ہیڈ ایک کی علامات بھی ساتھ دیکھنے کو ملے گی، اور بعض اوقات آپ کو ایسا بھی محسوس ہوگا کہ آپ میں یادداشت کی کمزوری ہو گئی ہے، یعنی آپ کی جو کنسنٹریشن پاور ہے اس میں کمی آ گئی ہے۔ تو اس طرح کی دماغی علامات بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ویسٹ مٹیریل یعنی یوریا اور کریٹینائن آپ کی باڈی سے پراپر طریقے سے باہر نہیں نکل رہے، کیونکہ یہ آپ کی باڈی میں، آپ کے خون میں شامل ہو رہے ہیں، تو آپ کو یہ بھی علامت کہیں نہ کہیں دیکھنے کو مل سکتی ہے کہ آپ کی بھوک میں کمی آ جاتی ہے، آپ کا کچھ بھی کھانے پینے کو دل نہیں کرتا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی آپ کھاتے ہیں اس کا آپ کو پراپر ٹیسٹ نہیں آئے گا، یعنی آپ کا جو زبان کا ذائقہ ہے وہ چینج ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نوزیا اور وومٹنگ کی بھی شکایت ہو سکتی ہے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوگا کہ آپ کے منہ سے عجیب طرح کی اسمیل آنے لگے گی۔ تو اگر آپ کو اس طرح کی علامات، اس طرح کے سمٹمز دیکھنے کو ملیں تو بغیر دیر کیے فوراً اپنا ڈاکٹر سے مکمل چیک اپ کروائیں کہ کہیں آپ کڈنی فیلئر کی طرف تو نہیں جا رہے۔ اب کیونکہ جیسا کہ آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو ویسٹ میٹیریل یعنی یوریا اور کریٹینائن ہے یہ آپ کے جسم سے باہر نہیں نکل رہے بلکہ جسم میں، خون میں شامل ہو رہے ہیں، تو آپ کو کہیں نہ کہیں یہ اسکن ڈیزیز بھی ہو سکتی ہے، یعنی آپ کو ریشز، دانے اور کھجلی وغیرہ کی بھی شکایت ہو سکتی ہے۔ تو اگر آپ کو اس طرح کی علامت بھی دیکھنے کو ملے تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اپنا چیک اپ کروائیں کہ کہیں آپ کا کیس جو ہے یہ کڈنی فیلئر کی طرف تو نہیں جا رہا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کمر میں درد کی بھی شکایت ہو سکتی ہے، آپ کے پیروں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے، اور جو گھٹنوں کے نیچے کے مسلز ہیں آپ کو ان میں بھی شدید درد محسوس ہو سکتا ہے۔ تو دوستو یہ کچھ ابتدائی علامات ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی سمٹمز، کوئی بھی علامات آپ کو ظاہر ہوتی ہیں تو فوراً اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، مکمل چیک اپ کروائیں تاکہ آپ گردوں کی کرونک ڈیزیز سے بچ سکیں۔ اور اگر ہومیوپیتھک میڈیسنز کی بات کی جائے تو گردوں کا، کڈنیز کا جیسا بھی پرابلم ہو، جیسا بھی مسئلہ ہو، ہومیوپیتھک میڈیسنز کے ان گردوں کی بیماری میں بہت ہی کامیاب اور بہت ہی شاندار رزلٹس ملتے ہیں۔